ये है चैनल तीन कहानी, जहाँ पर आपको मिले एक मजेदार कहानी। तीन कहानी चैनल में खुशामदीद। आज की कहानी है लोहार का ख्वाब। एक गांव के किनारे पर वाक़े आरिफ का छोटा सा मकान है। वो अपने बूढ़े दादा जलालुद्दीन के साथ रहता है, जो गांव के वाहिद लोहार हैं। आरिफ खिड़की से बाहर देख रहा है, जबकि दादा आंगन में लोहे पर हथौड़े से काम कर रहे हैं। गांव की फसील पर परिंदे चहचहा रहे हैं और दूर खेतों में काम करते किसानों की आवाजें माहौल को रोमानवी बना रही हैं। आरिफ की नजर अपने घर के सामने पड़े पुराने लोहे के सामान पर पड़ती है, जो दादा की मेहनत की दास्तान सुना रही है। आरिफ बाहर आता है और कहता है, दादा जान, बहुत काम कर लिया है आज, आपकी कमर दुख जाएगी, थोड़ा आराम कर लें। दादा जलालुद्दीन मुस्कुरा कर जवाब देते हैं, बेटा, तुम्हारी तालीम के अखराजात के लिए ये सब करना जरूरी है। तुम्हारे वालिद का ख्वाब था कि तुम बड़े होकर इंजीनियर बनो। इतने में गांव के चौधरी साहब का बेटा उमर भी आ जाता है। वालिद को याद करके आरिफ की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो अपने वालिद को याद करता है, जो एक हादसे में चल बसे थे। वो दादा से कहता है, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आप अपनी सेहत की परवाह किए बगैर काम करते रहें। उमर तंज से कहता है, अरे लोहार का पोता इंजीनियर बनेगा, क्या बात है। ये सुनकर आरिफ को बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो खामोश रहता है। दोपहर को गांव के बुजुर्गों की मजलिस लगी हुई थी। वो आरिफ के घर के हालात पर भी बात करते हैं। एक बुजुर्ग कहते हैं, जलालुद्दीन हमारे गांव का सबसे बेहतर लोहार है, लेकिन अब उसकी उम्र ने साथ छोड़ दिया है। दूसरा कहता है, आरिफ को कुछ करना चाहिए। आरिफ ये सुन रहा होता है, वहां से चला जाता है। उसके दिल में एक नई उम्मीद जागती है। एक शाम दादा काम करते हुए अचानक गिर पड़ते हैं। आरिफ उन्हें बिस्तर पर ले जाता है। दादा की बीमारी से आरिफ काफी परेशान हो जाता है। उसके जहन में डॉक्टर के क्लिनिक जाने का ख्याल आता है। वो तेजी से गांव के नए डॉक्टर सलीम के क्लिनिक की तरफ भागता है। रास्ते में उमर से सामना हो जाता है। उमर कहता है, क्या हुआ, तुम्हारा बूढ़ा दादा आखिरकार मर गया? आरिफ उसकी पूरी बात सुने बगैर भागा चला जाता है। क्लिनिक पहुंचकर आरिफ डॉक्टर सलीम को दादा का हाल सुनाता है। डॉक्टर सलीम के साथ उनका भांजा शहजाद भी मौजूद होता है, जो छुट्टियों पर आया हुआ है। आरिफ की बेचैनी देखकर शहजाद कहता है, परेशान मत हो, हम तुम्हारे साथ चलते हैं। डॉक्टर सलीम अपना बैग लेते हैं और शहजाद के साथ आरिफ के घर की तरफ रवाना हो जाते हैं। रास्ते में शहजाद आरिफ से उसके घर के हालात पूछता है। आरिफ बताता है कि वो और उसके दादा तन्हा रहते हैं और उनकी आमदनी बहुत कम है। आरिफ बताता है कि उसको इंजीनियर बनने का शौक है, लेकिन गांव के लोग उसका मजाक उड़ाते हैं। डॉक्टर और शहजाद आरिफ के घर पहुंचते हैं, तो वहां की गंदी हालत देखकर शहजाद हैरान रह जाता है। डॉक्टर सलीम दादा का मुआयना करते हैं और बताते हैं कि थकावट और कमजोरी का शिकार हैं। डॉक्टर साहब दादा को दवा देते हैं और कहते हैं कि इन्हें आराम की ज़रूरत है। शहजाद कहता है, यहाँ तो बहुत मिट्टी है, कमरा साफ नहीं है। चलो कुछ सफाई करते हैं यहाँ की। देखो यहाँ कितने मकड़ी के जाले भी हैं। बीमार शख्स के लिए ये माहौल ठीक नहीं है, सफाई बहुत ज़रूरी है। शहजाद और आरिफ कमरे की सफाई शुरू कर देते हैं। खिड़कियां साफ, पुराने सामान को तरतीब और फर्श साफ करते हैं। रात हो चुकी है, शहजाद और आरिफ थक गए हैं। दादा जलालुद्दीन आंखें खोलते हैं और चमकते हुए घर को देखकर हैरान रह जाते हैं। ये सब क्या है? वो कमजोर आवाज में पूछते हैं। आरिफ मुस्कुराता है और कहता है, दादा जान, अब आप आराम से रहेंगे। अगले दिन शहजाद आरिफ को बताता है कि वो शहर में इंजीनियरिंग की तालीम हासिल कर रहा है। वो आरिफ को हौसला देता है, तुम भी अच्छे नंबरों से पास हो जाओ, मैं तुम्हें अपने कॉलेज में दाखिले में मदद दूंगा। आरिफ के दिल में एक नई उम्मीद जागती है।
وہ شہزاد سے انجینئرنگ کے بارے میں سوالات کرتا ہے۔ شہزاد بتاتا ہے وہ اسے کچھ کتابیں لا کر دے گا۔ پھر شہزاد کہتا ہے تم نے عمر جیسے لوگوں کی پرواہ نہیں کرنی۔ وہ عارف کو اپنی کہانی سناتا ہے کہ کس طرح اسے بھی شروع میں لوگوں نے نیچا دکھانے کی کوشش کی تھی۔ اگلے دن گاؤں والے عارف کے گھر آتے ہیں اور دادا جلال الدین کی صحت کی خیریت دریافت کرتے ہیں۔ کچھ لوگ ان کے لیے کھانا لاتے ہیں اور کچھ لوگ گھر کی مرمت میں مدد کرتے ہیں۔ عارف کو احساس ہوتا ہے گاؤں والے اس کے خاندان سے کتنی محبت رکھتے ہیں۔ ماسٹر صاحب عارف کے لیے ایک کتاب لاتے ہیں۔ اب شہزاد واپس اپنے شہر جانے لگتا ہے۔ عارف اسے ریلوے اسٹیشن تک چھوڑنے آتا ہے۔ عارف شہزاد کو دادا کا بنایا ہوا ایک خوبصورت چھوٹا سا ماڈل تحفے میں دیتا ہے۔ رخصت ہوتے وقت شہزاد کہتا ہے تمہاری محنت رنگ لائے گی عارف، میں تمہارا انتظار کروں گا، خط لکھتا رہوں گا۔ رات کو عارف سوچتا ہے کیا اسے کیا کرنا چاہیے۔ اچانک اسے خیال آتا ہے کہ وہ دادا جان کے کام کو جاری رکھ سکتا ہے۔ وہ چپکے سے کام والی جگہ پر جاتا ہے اور چیزوں کا جائزہ لیتا ہے۔ وہ اوزار اٹھا لیتا ہے اور ان کو تیار کرتا ہے۔ اب عارف ہتھوڑا پکڑ لیتا ہے اور پہلی بار لوہے پر ہتھوڑا چلاتا ہے، لیکن یہ کیا، نا تجربے کاری کی وجہ سے اس کی انگلی پر چوٹ لگ جاتی ہے۔ وہ درد سے چلاتا ہے، لیکن عارف ہمت نہیں ہارتا۔ وہ سوچتا ہے اور یاد کرتا ہے کہ کس طرح دادا کام کیا کرتے تھے۔ وہ دوبارہ ہتھوڑا پکڑتا ہے اور کام شروع کر دیتا ہے۔ عارف رات بھر جاگ کر کام کرتا رہتا ہے۔ عارف کے ہاتھ میں چھالے پڑ جاتے ہیں۔ عارف کو چیزیں تیار کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے۔ صبح سویرے دادا بھی پہنچ جاتے ہیں۔ دادا جان کام کی جگہ پر موجود نئی چیزیں دیکھ کر حیران رہ جاتے ہیں۔ وہ عارف کے زخمی ہاتھوں کو دیکھ کر سب کچھ سمجھ جاتے ہیں۔ آنکھوں میں آنسو لے کر دادا عارف کو گلے لگا لیتے ہیں۔ گاؤں کے لوگوں کو بھی عارف کی محنت کا پتہ چل جاتا ہے۔ گاؤں کے استاد صاحب عارف کو ریاضی پڑھانے آتے ہیں تاکہ امتحان میں عارف بہت اچھے نمبر لے کر کامیاب ہو۔ ایک دن ڈاکخانے سے شہزاد کا خط آتا ہے۔ وہ کہتا ہے عارف اپنی محنت جاری رکھو۔ اس نے عارف کے لیے کچھ کتابیں اور نوٹس بھی بھیجے۔ خط پڑھ کر عارف خوش ہو جاتا ہے۔ عارف دن میں دادا کا کام سنبھالتا ہے اور رات کو شہزاد کے بھیجے ہوئے نوٹس پڑھتا ہے۔ اس کا ایک دوست اسے شام کو انگلش پڑھاتا ہے۔ دادا بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ان کا پوتا خوب محنت کر رہا ہے۔ اور پھر میٹرک کے امتحان کے نتائج آتے ہیں۔ عارف نے پورے گاؤں میں سب سے زیادہ نمبر حاصل کیے۔ گاؤں والے اسے مبارکباد دینے آتے ہیں۔ چودھری صاحب کا بیٹا عمر بھی عارف کو مبارکباد دیتا ہے۔ پھر انجینئرنگ کالج میں داخلہ لینے کے بعد عارف شہر کے لیے روانہ ہو جاتا ہے۔ اسٹیشن پر دادا اسے رخصت کرنے آتے ہیں۔ عارف وعدہ کرتا ہے کہ وہ ہر ہفتے خط لکھے گا اور عارف اپنے نئے خوابوں کی طرف سفر شروع کر دیتا ہے۔ اپنے ہاسٹل میں بیٹھ کر عارف دادا جان کو خط لکھ رہا ہے۔ میں خیریت سے ہوں اور کالج میں میری پڑھائی شروع ہو چکی ہے۔ خط دادا جان تک پہنچ جاتا ہے۔ وہ خط پڑھ کر مسکرا دیتے ہیں کہ میرا پوتا اپنے خوابوں کی تکمیل کے راستے پر گامزن ہے۔ امید ہے یہ کہانی آپ کو پسند آئی۔ کہانی کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملیں گے ایک اور مزیدار سی کہانی کے ساتھ۔ کے لیے اپنا خیال ضرور رکھیں۔